अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फयाज महमूद हूं और आज की अब तक की सबसे बड़ी खबर जो इस वक्त अमेरिका में और आलमी मीडिया के ऊपर ये खबर छाई हुई है। और वो खबर ये है कि ग्रीन कार्ड प्रोग्राम, एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, उसको सस्पेंड कर दिया गया है। ये क्रिस्टी नियोम की जानिब से ये ऐलान कर दिया गया है और ये वो प्रोग्राम था जिसको 2017 में भी उन्होंने कोशिश की थी, लेकिन फिर उसको बाद में सस्पेंड कर दिया गया था। फिर जब जो बाइडेन की हुकूमत आई तो 2020-21 में इसको दोबारा बहाल कर दिया गया। तो आज के इस वीलॉग में हम इन तमाम तर चीज़ों को डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि भाई इस वक्त इस प्रोग्राम की मौतली आखिरकार वो क्या है और इसका नुकसान क्या हो सकता है, और जो लोग पहले से ग्रीन कार्ड ले चुके हैं या इस प्रोग्राम पर आए थे, क्या उनके ऊपर भी कोई नजरा गिरेगा या नहीं, तो वो क्या महफूज हैं या नहीं, इन तमाम तर सवालात की कोशिश करेंगे कि हम जवाब दें। आप लोगों का फीडबैक मिलता रहता है, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग अपनी राय का इजहार करते हैं, तो उम्मीद करते हैं कि आज के व्लॉग पर भी आप अपनी राय का इजहार जरूर करेंगे। जनाब होमलैंड सिक्योरिटी की जो सेक्रेटरी क्रिस्टी नोम है, उन्होंने जनाब ऐलान किया है कि डाइवर्सिटी वीजा लॉटरी प्रोग्राम इसको फौरी तौर पे मअतल कर दिया गया है, सस्पेंड कर दिया गया है। अब ये प्रोग्राम क्या है वो मैं आगे चल के बताता हूँ। और उस पे कहा यह जा रहा है कि जो ब्राउन यूनिवर्सिटी के दो तलबा और MIT के एक प्रोफेसर को मारने का जो इल्जाम है, वो मुलविस शख्स इसी सिस्टम के तहत, इसी प्रोग्राम के तहत अमेरिका में आया था और यहाँ पर आकर उसने ग्रीन कार्ड ले लिया था। अब वो कहते हैं कि ये वो प्रोग्राम है जिसकी वजह से लोग आसानी के साथ अमेरिका में दाखिल होते हैं और उसके बाद ग्रीन कार्ड ले लेते हैं और आराम से अपना मुस्तकिल रिहायशी का एक जो है स्टेटस एंजॉय करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ज्यादातर लोग इसी ही चीजों में इन्वॉल्व होते हैं। अब जो हुक्काम हैं उनके मुताबिक जो ब्राउन यूनिवर्सिटी फायरिंग के जो मुश्तबा मुलजिम की शनाख्त है वो मेलिनेटे के नाम से हुई है और उसकी उम्र 48 ईयर्स बताई जा रही है। और वो कहा यह जा रहा है कि वो यूनिवर्सिटी का साबिका तालिब इल्म था और वो जब आया था तो उसने आकर ये सब कुछ किया है। अब उसने जो है उस जो कुछ किया, ज़ाहिर है उसने ये घिनौना खेल खेला, लेकिन उसकी सजा अब सबको मिल रही है। ये ठीक वही कार्रवाई है जिस तरीके से व्हाइट हाउस के सामने एक अफगान नेशनल ने जो कुछ किया और उसके बाद उसकी सजा ये मिली कि पूरे अफगानिस्तान का जो प्रोग्राम थे, उनके जो वीजे थे, उनको मनसूख कर दिया गया, उनका इमिग्रेशन प्रोसेस को रोक दिया गया। इवन के उस स्टेप से आगे जाते हुए तकरीबन 35 ममालिक के ऊपर सफरी पाबंदियां आयद कर दी गई, जो नए 20 ममालिक उसमें फर्दर ऐड कर दिए गए। 15 ममालिक और भी इस लिस्ट में हैं जिनको जो है एग्जामिन किया जा रहा है और सोचा जा रहा है कि इनका आखिरकार क्या करना है। अब जब ये वाकया पेश आया तो उसके ऊपर क्रिस्टी न्योम ने एक स्टेटमेंट दी और वो सोशल मीडिया, जो समाजी राब्ते की वेबसाइट है एक्स, जो साबका ट्विटर है, उस पर उन्होंने एक स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि जो ब्राउन यूनिवर्सिटी का शूटर है वो इसी तरह वो आया था और उसके बाद उसने डाइवर्सिटी लॉटरी इमिग्रेंट वीजा जो प्रोग्राम है उसके तहत वो अमेरिका में दाखिल हुआ, जिसको DV1 कहा जाता है। और उन्होंने कहा कि ये उसने फिर ग्रीन कार्ड भी लिया। ये घरौना फर्द कभी हमारे मुल्क में दाखिल होने के काबिल होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन वो इस सिस्टम के तहत यहाँ पर पहुंचा है। फिर 2017 में जनाब, जब सदर ट्रंप का जो पहला टर्म था उसमें उन्होंने इस प्रोग्राम को खत्म करने की कोशिश की थी। फिर न्यूयॉर्क सिटी में भी एक वाकया पेश आया था और ट्रक जो हमला हुआ था उसके बाद उन्होंने जो है DV1 प्रोग्राम के तहत अमेरिका आए शख्स को, उस टाइम भी जो उसने किया था वो भी इसी प्रोग्राम के तहत आया था और उसने 8 अफराद की जान जो है वो ले ली थी। फिर सदर ट्रंप ने उस वक्त इंस्ट्रक्शन दी कि मैं फौरी तौर पर USCIS को ये इंस्ट्रक्शन देता हूं कि वो DV1 प्रोग्राम को फौरी तौर पर रोक दें और ताकि इस तबाहकुन प्रोग्राम के बायस मजीद अमरीकियों को, अमेरिकन को नुकसान ना पहुंचे। ये उस टाइम उन्होंने इस पे स्टेटमेंट दी थी, जिसके बाद इस प्रोग्राम को रोका गया। और फिर अब जो है उस पे उन्होंने, जो वफाकी प्रोसिक्यूटर्स हैं, उन्होंने जो अब जो सूरत हाल है उस पर यह बताया कि जो तफ्तीशकारों का मानना है कि जो ये शख्स है इसने पीर के रोज जो कुछ किया और वो इस घिनौने खेल में मुलविस है। अब मैं लिंक कर रहा हूँ इसको पिछली चीजों के साथ, अब अगली चीजों के साथ। आप देखें, कड़ियां मिलाएं और देखें कि किस तरीके से चीजें तब्दील होती हैं। बहरहाल अमेरिका की हुकूमत वो अपने शहरियों को एक महफूज बनाने के लिए
وہ یہ اقدامات اٹھا رہی ہے اور ان کا ماننا یہ ہے کہ ہم اپنے شہریوں کو کسی بھی صورت ایسے لوگوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے. ہم نے ان کے تحفظ کا جو اوتھ لیا ہے ہم نے ان کو بچانا بھی ہے. اب جو گرین کارڈ لاٹری پروگرام ہے جناب، جسے ہم باضابطہ طور پہ ڈائیورسٹی ویزا DV جو ہے ون پروگرام کہتے ہیں، ہر سال تقریباً امریکہ میں جو بھی کم امیگریشن رکھنے والے ممالک کے افراد کو قرعہ اندازی کے ذریعے تقریباً 55,000 تک مستقل رہائشی ویزے دیتا ہے، مطلب ان کو گرین کارڈ دے دیا جاتا ہے. اور آلدو کہ یہ انتخاب لاٹری کے ذریعے ہوتا ہے، قرعہ اندازی کے ذریعے ہوتا ہے، تاہم جو گرین کارڈ کے حصول کے لیے امیدواروں کو ان کی ایجوکیشن، نمبر 2 ان کی جو پروفیشنل جو کس پروفیشن سے ہیں، اور پھر ان کی جو سیکیورٹی شرائط ہیں پوری کرنے کے اوپر ان کو وہ دے دیا جاتا ہے. اب جو اپلیکنٹ کے لیے کم از کم ہائی اسکول کی جو ایجوکیشن ہے یا اس کے مساوی جو بھی ان کی قابلیت ہے یا 2 سال کا متعلقہ کام کا ایکسپیرینس، وہ اس کی شرائط میں سے ایک شرط ہے. اب انہیں بنیادی ذاتی معلومات اور تصاویر جمع کروانی ہوتی ہیں، جبکہ لاٹری میں شامل ہونے کے لیے اس کی کوئی فیس بھی نہیں ہوتی ہے اور وہ آرام سے اس لاٹری کا حصہ بن جاتے ہیں. اب جب لاٹری میں وہ منتخب ہو جاتے ہیں تو ان تمام افراد کو باضابطہ طور پر ویزا اپلیکیشن مکمل کرنا ہوتی ہے، پھر ان کو اپنا ایک بیک گراؤنڈ اور سیکیورٹی جانچ سے بھی ان کو گزارا جاتا ہے، اور امریکی سفارت خانے یا پھر قونصل خانے میں بالمشافہ ایک 1-to-1 انٹرویو کیا جاتا ہے، اور طبی و مالی شرائط اس کی جتنی ہیں ان کو پورا کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ان کو گرین کارڈ جاری کر دیا جاتا ہے، اور وہ آرام سے ایک مستقل رہائشی کے طور پہ امریکہ میں داخل ہو جاتے ہیں. اب صدر ٹرمپ نے 2017 میں اس پروگرام کو، میں نے پہلے بھی کہا کہ اس کو سسپینڈ کر دیا تھا، اور ان کا کہنا تھا کہ یہ پروگرام جو ہے بدترین لوگوں کا انتخاب کر رہا ہے، اور انہوں نے اپنے جو پہلے دور صدارت میں نیو یارک واقعے کے بعد اس پروگرام کو معطل کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ شخص بھی ڈائیورسٹی ویزا کے تحت امریکہ میں داخل ہوا تھا، تو اب ہمارے ملک میں ایسے کسی بھی شخص کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. اب پھر یہ پروگرام 2020 میں معطل کیا گیا تھا، تاہم جو ہے سابق صدر جو بائیڈن نے 2021 میں اس کے اوپر جو پابندی ہے اس کو ہٹا دیا تھا اور اس کو دوبارہ اوپن کر دیا تھا. اب یہ شخص جس نے اب جو واقعہ کیا ہے، جو باعث بنا ہے تمام لوگوں کا پروگرام جس نے منسوخ کروا دیا ہے، وہ جناب براؤن یونیورسٹی میں فزکس کا ایک گریجویٹ طالب علم رہ چکا ہے. اس نے 2000 میں داخلہ لیا، 2001 میں اس نے رخصت لی، اور 2 سال کے بعد باضابطہ طور پر یونیورسٹی سے اس نے دستبرداری کر لی. اور وہ اس پہ آفیشلز نے بتایا ہے کہ اس بات کا اب کوئی ثبوت نہیں ہے کہ وہ جو بحق ہونے والے 2 طلبہ یا زخمی ہونے والے 9 افراد کو وہ جانتا بھی تھا یا نہیں، جو اب اس نے یہ کارروائی کی ہے. بہرحال جناب، اب اس کے مطابق اس شخص کی وجہ سے تمام لوگوں کا پروگرام منسوخ ہو چکا ہے، اور یہ امریکہ کے امیگریشن پروگراموں میں سے سب سے اہم اور امپورٹنٹ پروگرام سمجھا جاتا ہے، جو گرین کارڈ پروگرام کے لیے بہت امپورٹنٹ تھا. تو بہرحال جناب، اب وہ کہتے ہیں کرے کوئی اور بھرے کوئی، دیکھتے ہیں کہ کب تک ہوتا ہے. اور اس میں ظاہر ہے بہت سے لوگوں کا نقصان ہوگا جو اس وقت لائن میں لگے ہوئے تھے کہ ان کو یہ پروگرام مل جائے گا اور وہ امریکہ میں داخل ہو جائیں گے، لیکن ان کی وجہ سے بہت سے لوگوں کا نقصان ہوگا. ہاں، البتہ جو پہلے لوگوں نے گرین کارڈ لے رکھا ہے ان کے لیے فی الحال کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، وہ صرف قانون کو فالو کریں. اور کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کی سیکیورٹی کا عمل چلتا رہتا ہے، اگر آپ کے کوئی ریکارڈ ٹھیک نہیں ہے، آپ کا کوئی کرمنل ریکارڈ بن جاتا ہے، تو پھر آپ کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں. تو دوستو، آج کے اس ویلاگ کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اس دعا کے ساتھ جہاں رہیں خوش رہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.